अजीज़ों मसीह के नाम में आपकी सलामती हो। जो वीडियोस मैंने दी थी कि किस तरह से जो अबलीस है, अबलीसी अरवा, मादा और नर अबलीस किस तरह से ख़वातीन का और मर्दों का जिस्म लेकर उनके साथ खिलवाड़ करता है, उनके साथ मुबाशरत करता है। और बहुत सारे जो लोग हैं, ह्यूमन्स जो हैं, वो अबलीस के कंट्रोल में हैं। दे आर डीमन पोजेस्ड, अबलीस के शिकंजे में हैं। और मैं उसी की कड़ी में आज तीसरी वीडियो आपको देने लगा हूँ। और इसका खुसूसी तौर पर जो उन्वान है वो लिलित के ताल्लुक से है। मैंने पार्ट 2 में बताया था कि लिलित जो है ये आदम की बीवी थी, और आज हम डिटेल के साथ इसके ताल्लुक से सीखेंगे कि किस तरह से ये ऐसी खातून बन गई जो फीमेल डीमन यानी कि मादा बदरू कहलाती है, और ये मर्दों पर हमलावर होती है, औरतों पर भी होती है, और वो भी मैं बताता हूँ कैसे। तो मजीद आपको टीचिंग देने से पहले मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप लोगोस टीवी को अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस करें, ताकि आप तक बाबरकत, मुस्तनद और बेहतरीन वीडियोस के नोटिफिकेशन पहुंचते रहें। थैंक यू। मैंने पार्ट 2 में एक हवाला आपके लिए पढ़ा था, यसाया की किताब का 34वां बाब, उसकी 14वीं आयत। फिर से उसको सुन लें। और दश्ती दरिंदे भेड़ियों से मुलाकात करेंगे, और झगमानस अपने साथी को पुकारेगा। हाँ, अफरीते शब, ये लफ्ज गौर से सुने, अफरीते शब वहां आराम करेगा। ठीक है जी। ये जो अफरीते शब है, इब्रानी जुबान में इसके लिए लफ्ज लिलित आया है। ठीक है। इंग्लिश ट्रांसलेशंस में इसके मुख्तलिफ मतलब हैं, जिनमें इसको मॉन्स्टर लिखा गया है, नाइट मॉन्स्टर, नाइट डीमन, नाइट स्पिरिट। इस तरह की मुख्तलिफ ट्रांसलेशंस इसके ताल्लुक से मौजूद हैं। और मैं आपको खास बात बताने लगा हूं, वो ये है कि इसका लिलित का जो जिक्र है ये यसाया की किताब में एक दफा मिलता है। इसके अलावा इसका जिक्र बाबली तालमूद में मिलता है। जब दूसरी हैकल ज़ुरबाबल या हैकल सानी तामीर की जा रही थी, उस वक्त की तवारीख की जो कुतब हैं उसमें इसका लिलित का नाम आता है। तालमूद में इसका जिक्र है। अल्फाबेट ऑफ सिरा में भी इसका जिक्र मौजूद है। इसके अलावा 7वीं 8वीं सदी में इराक और ईरान से कुछ बॉल दरियाफ्त हुए थे, जादुई बॉल, जिनको इनकैंटेशन बॉल्स कहा जाता है। ये ऐसे बॉल्स हैं जिनके ऊपर जादुई तहरीरें और पिक्चर्स मौजूद हैं। कदीम इन पिक्चर्स में लिलित की पिक्चर भी जो हैंडीक्राफ्ट है वो दरियाफ्त की गई है। इसके अलावा कबाला में इसका जिक्र है। कबाला ऐसी तहरीर है यहूदियों की जो मिस्ट्रीज के ऊपर, जादुई चीज़ों के ऊपर उनकी जो मुख्तलिफ लोगों की रिसर्च है, उसको वो कहते हैं कबाला। उसमें भी इसका जिक्र मौजूद है। खास जो हम बात करेंगे, हम मसीही होने के नाते हम तो बात करेंगे बाइबल मुकद्दस की। आज मैं आपके सामने एक ऐसा हवाला पेश करना चाहता हूं जो यकीनन आपने बहुत दफा पढ़ा होगा। पहला बाब पैदाइश का, उसकी 27वीं आयत में लिखा है, और खुदा ने इंसान को अपनी सूरत पर पैदा किया। खुदा की सूरत पर उसको पैदा किया। गौर से सुने, नरो नारी उनको पैदा किया। गॉड क्रिएटेड देम मेल एंड फीमेल। खुदा ने जब उनको पैदा किया तो खुदा ने मेल और फीमेल पैदा किया। इसके साथ ही दूसरे बाब में फिर से अकाउंट मौजूद है आदम और हवा का। वहां से भी पढ़ लेते क्या लिखा है। दूसरे बाब की 21वीं आयत से पढ़ने लगा हूं। और खुदावंद खुदा ने आदम पर गहरी नींद भेजी, और वो सो गया, और उसने उसकी पसलियों में से एक को निकाला और उसकी जगह गोश्त भर दिया। God took one of his ribs and filled their flesh। और खुदावंद खुदा ने उस पसली से जो उसने आदम में से निकाली थी एक औरत बनाई। समझ गए जी। 2 हवाला जात हैं, और दोनों हवाला जात में इंतहा का फर्क मौजूद है। पहली बात, जब खुदा ने आदम के साथ एक औरत को बनाया तो जमीन की मट्टी से बनाया। फ्रॉम द क्ले ऑफ द डस्ट, इस जमीन की मट्टी से बनाया उसको। एक ही टाइम में, एक ही वक्त में आदम और उसकी बीवी को बनाया था। लेकिन दूसरी दफा मट्टी से नहीं बनाया, बल्कि आदम के लिए उसकी पसली में से औरत को बनाया गया। ये 2 अलग अलग बातें हैं, एक ही वाक्या नहीं है।
آپ غور سے پڑھیں، جب آپ پیدائش کی کتاب پہلا باب اس کی 27ویں آیت پڑھیں تو لکھا ہے اور خدا نے انسان کو اپنی صورت پر پیدا کیا، خدا کی صورت پر پیدا کیا، نر و ناری ان کو پیدا کیا. God created them male and female, not only Adam. خدا نے صرف آدم کو پیدا نہیں کیا بلکہ آدم کو بھی اور اس کے بعد ساتھ میں فیمیل کو بھی، ہوا کو نہیں، ہوا بعد میں بنی. یہ جو خاتون خدا نے پیدا کی تھی، یہودی مفسرین یہ کہتے ہیں کہ یہ خاتون جو پہلے مٹی سے پیدا کی گئی تھی، پسلی سے نہیں، مٹی سے، یہ للت تھی. سمجھ گئے آپ میری بات کو؟ اور جب ان کو پیدا کر دیا تو یہاں پہ ایک بات سامنے آئی تھی، وہ یہ ہے کہ جو ایک حاکمیت ہے کہ آدم کو حاکم بنایا تھا خدا نے کائنات کی بہت ساری چیزوں کا. ہوا کے اکاؤنٹ سے پہلے لکھا کہ خدا نے سوچا کہ میں آدم کے لیے ایک مددگار بناؤں گا، اس کا اکیلا رہنا اچھا نہیں ہے. تو دراصل جو خاتون تھی وہ اس کی ہیلپر تھی، لیکن جو للت تھی اس نے آدم کی حاکمیت کو قبول نہیں کیا. اس نے اس کی حاکمیت کو قبول کرنے سے صاف انکار کر دیا، رد کر دیا. آج کے جو فیمنسٹ ہیں، جو بہت ساری خواتین پاکستان میں بھی آپ نے پچھلے سالوں میں نعرے سنے، میرا جسم میری مرضی، اور بھی بہت سارے بیہودہ نعرے آپ نے سنے کہ ہم خواتین مردوں کے برابر ہیں، خاتون مرد کے برابر ہے. خدا نے ایسا نہیں کہا، بلکہ کہا کہ جو خاتون ہے وہ مرد کی مددگار ہے اور اس کے ماتحت ہے. ٹھیک ہے، مرد اس کا ہیڈ ہے. لیکن جو فیمنسٹ ہیں وہ کہتی ہے کہ نو وی آر ایکول، ہم تو برابر ہیں. تو بھائی برابر ہیں تو یہی بات للت بھی کرتی تھی. The spirit of Lilith is working in them. وہ جو اسپرٹ ہے وہ ان کے اندر کام کر رہی ہے، ناپاک روح. اب یہ خاتون جو تھی، جب اس نے انکار کر دیا خدا کی حاکمیت کو ماننے سے، جو خدا نے کہا تھا، خدا کے حکم کو ماننے سے ایک طرح سے انکار کر دیا، تو جس طرح سے آسمان پر جو فرشتے تھے ان میں سے جو ابلیس تھا، لوسیفر، اس نے انکار کر دیا تھا خدا کو ماننے سے، اسی طرح زمین پر للت نے آدم کی حاکمیت کو، اس کے اول درجے کو ماننے سے انکار کر دیا تھا. اور رزلٹ دونوں کا سیم ہوا. اس کو آسمان سے نیچے پھینکا گیا اور اس کو عدن سے باہر نکالا گیا. ٹھیک ہے، اب اس نے کیا کیا؟ کیونکہ جو اس کے تجزیہ نگار ہیں، جو بائبل کے اسکالرز ہیں، وہ کہتے ہیں چونکہ خدا نے پہلے ہی برکت دے دی تھی کہ پھلو اور بڑھو. جب یہ خاتون جو تھی، للت جو تھی، یہ مرد کے پاس یعنی آدم کے پاس آئی تھی تو بعد میں بغاوت پہ اتر آئی، تو اس کی ووم میں آدم کا تخم تھا، اور بعد میں خدا نے 3 فرشتوں کو بھیجا تاکہ للت کو سمجھائیں. یہودی تاریخ یہ کہتی ہے، لیکن اس نے ماننے سے انکار کر دیا. اور پھر ایک اور کریکٹر سامنے آتا ہے جس کا نام ہے سمائل. یہ ایک آرچ اینجل تھا جو ابلیس کے ساتھ ہی آسمان سے گرا تھا. پھر یہ اس کے ساتھ ملی، اور یہ چونکہ عورت تھی، عام عورت تھی، اور وہ ایک اسپرٹ تھی جو ابلیس تھا، سمائل، اس کے ساتھ اس نے ملاپ کیا، مباشرت کی. اور اس کے اندر چونکہ آدم کا تخم بھی تھا، آدم کا سپرم بھی تھا. یہ جو بچے بعد میں پیدا ہوئے ان دونوں سے، ان کے نام تھے انکیوبس اور سکیوبس. انکیوبس اور سکیوبس کے اوپر میں بعد میں ایک اور تفصیل کے ساتھ ویڈیو دوں گا کہ کس طرح سے وہ بچے بڑھتے جاتے ہیں اور وہ دنیا میں ناپاکی کے کام کو پوری دنیا میں پھیلا رہے ہیں. اس کے تعلق سے نیکسٹ ایپیسوڈ تک آپ کو انتظار کرنا پڑے گا. تو جو للت تھی، اس کے بچے ہوئے. اس نے آدم کو جاتے ہوئے یہ کہا تھا کہ میں تیرے بچوں کو تاریکی میں پکڑوں گی، ان کو مار دوں گی، اغوا کروں گی. اس لیے وہ تمام لوگ بغور سنیں جو باقاعدہ نکاح کے بندھن میں ہیں، اپنے بچوں کا بہت خیال رکھیں. آپ کے بچے ٹارگٹ نمبر 1 ہیں، تو اپنے بچوں کا خیال رکھیں اور ان کو کتاب مقدس کے مطابق لے کر آگے بڑھیں، اور ساتھ ہی ساتھ اپنے بچوں کو روز بھرے کے خون کے سپرد کر کے سویا کریں. یہ جو للت تھی، اس کی ایک اور آپ کو بات بتانے لگا ہوں، مختلف طور سے یہ لوگوں پر ظاہر ہوتی رہی ہے. ایک بہت مشہور پی ایچ ڈی امریکن ایک خاتون ہوئی ہے جس کا نام ہے جودیت پلاسکو. یہ پہلی یہودی فیمنسٹ ہوئی ہے جس نے یہ تحریک اٹھائی کہ خواتین جو ہیں وہ مردوں کے برابر ہیں، اور اس نے بہت زیادہ کام کیا. اور جو جتنے بھی یہ خاتون بہت زیادہ جو ہوتی ہیں نا، جو رولا ڈالتی ہیں ہم برابر ہیں، ان کے پیچھے وہ پلاسکو کا ہی ہاتھ ہے.
वो नजरियात उसने ही दुनिया भर को दिए थे कि हम किसी से कम नहीं है, और जो नारा भी है एक तरह से मेरा जिस्म मेरी मर्जी का नारा, वो कहीं ना कहीं उसकी तहरीरात आपको पढ़े, वो उसकी तहरीरात आप पढ़े, कहीं ना कहीं आपको वहां पे वो मिलेगा। इसने एक आर्टिकल लिखा था, जुडिथ प्लास्को ने एक आर्टिकल लिखा था जिसका नाम है ट्वाइस ब्लेस्ड। ट्वाइस ब्लेस्ड में इसने लेस्बियनिज्म और गेइज्म और नापाकी के कामों को प्रमोट किया था। इसने औरत का औरत के साथ मिलाप, मर्द का मर्द के साथ मिलाप और इस तरह के और बेहुदा कामों को जो है प्रमोट किया था। इसके अलावा 1980 के करीब करीब एक इसकी और भी इसका आर्टिकल एक ऐसे मशहूर हुआ, द कमिंग ऑफ लिलिथ, जिसमें इसने इसी लिलिथ के ताल्लुक से बहुत कुछ लिखा था और इसने दुनिया को बताया कि लिलिथ तो दरअसल सही कह रही थी, वो तो अपने हक की बात कर रही थी आदम से कि वी आर इक्वल, यू हैव नो अथॉरिटी ऑन मी, यू आर नॉट सुपीरियर टू मी। उसने कहा कि तू मुझसे बड़ा नहीं है, तू मेरा हाकिम नहीं है, मैं तेरी मातहत नहीं हूं, हम दोनों मट्टी से पैदा हुए हैं, तो कैसे मैं तेरी हाकमियत को कबूल कर लूं। वो दरअसल ये जो प्लास्को थी और बहुत सारी जो खवातीन ना जानने में भी उसी को रोल मॉडल समझ रही हैं, किसको, लिलिथ को, यस, जो समझती हैं कि मर्द और खवातीन जो हैं वो इक्वल हैं। तो इक्वल बहुत सारे मामलात में वो हैं, लेकिन किताब मुकद्दस कहती है कि आदम जो है वो सर है, सर, आदम को हाकमियत बख्शी गई है तमाम कायनात के ऊपर। तो मैं आपको बताता चलूं कि बहुत सारी खवातीन जो हैं वो जो फेमिनिस्ट हैं वो प्लास्को को रोल मॉडल समझती हैं और प्लास्को लिलिथ को रोल मॉडल समझती हैं। अब देख लें ये तहरीक कितनी पुरानी है, कहां से निकली और दुनिया भर में, या अब तो ये पाकिस्तान में भी बड़े जोशो खरोश से काम कर रही है। एंड पे फिर आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, सब्सक्राइब करें, शेयर जरूर किया करें। Until the next video, God bless you. Thank you.